करम, महफिल इश्क की एक और पुरनूर महफिल के साथ आपकी मेज़बान राबिया अनम हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई तो मुशरिकीन वहशियों की तरह इन दोनों अजीम हस्तियों को ढूंढने लगे, मगर 3 रोज बाद तलाश का ये सिलसिला सुस्त पड़ गया। मगर दुश्मन इस्लाम अबू जहल इतनी आसानी से हार मानने वाला नहीं था। उसने इस मकसद के लिए माहिर खोजियों और सुराग रसानों की मदद लेने का फैसला किया और खाना काबा की दीवार समेत शहर मक्का के हर अहम मकाम पर यह ऐलान लिख कर लगा दिया, जैसे आजकल पोस्टर्स लगा दिए जाते हैं, एडवर्टाइजमेंट, अनाउंसमेंट, कि जो शख्स मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गिरफ्तार करके लाएगा उसको 100 सुर्ख ऊंट इनाम में दिए जाएंगे। ये लालच दी गई ताकि लोग ज्यादा कोशिश करें। और अरब में सुर्ख रंग का ऊंट नाज़रीन किराम आम ऊंटों के मुकाबले में बहुत महंगा कीमती हुआ करता था। तो इस ऐलान को देखकर सुनकर उस जमाने के बड़े बड़े खोजियों ने अबू जहल से मुलाकातें की, जिनमें सुराका बिन मालिक जैसे माहिर खोजी भी शामिल थे, जिन्होंने उस वक्त तक इस्लाम कबूल नहीं किया था। एक खोजी ने अबू जहल से कहा, ए अमर बिन हिशाम, ताज़ा तरीन इत्तलात ये आ रही हैं कि मेरे जासूस ने एक साहिल के करीब 3 बंदों पर मुश्तमिल एक काफिला जाते देखा है। ये सुनकर सुराका बिन मालिक ने, जो कि बहुत जहां दीदा खोजी थे, वो फौरन समझ गए कि ये तो वही काफिला है जिसके बारे में ये ऐलानात और इनामात हैं। तो वहां मौजूद लोगों की तवज्जो फौरन हटाने के लिए बोल उठे, नहीं नहीं, साहिल का भला शहर मदीना के साथ क्या ताल्लुक। तो सुराका बिन मालिक ने किया क्या कि इधर सबको मिसगाइड कर दिया, एक तरफ से उनकी तवज्जो दूसरी तरफ कर दी और खुद आनन फानन घर पहुंचे और अपने गुलाम को कहा कि फौरन मेरा घोड़ा तैयार करो, मेरा नेजा तैयार करो। जितनी देर गुलाम को तैयारी में लगी उतनी देर में सुराका बिन मालिक ने अरब के कायदे के मुताबिक फाल निकाली कि ताकुब करना चाहिए या नहीं। फाल से पूछा, फाल उल्टी निकली कि ताकुब नहीं करना चाहिए, मगर लालच क्या थी? 100 सुर्ख ऊंटों की लालच, और ये लालच गालिब आ गई। लिहाजा अपने सबसे सुबुक रफ्तार, तेज रफ्तार घोड़े पर सवार हुए आप और काफिले के ताकुब में निकल पड़े। वो जो इन्फॉर्मेशन आपको वहां मिली थी, थोड़ी देर बाद खोजियों ने ये इत्तला अबू जहल को पहुंचा दी कि सुराका ने हमको तो मिसगाइड कर दिया, लेकिन खुद चंद लम्हों में उस काफिले तक पहुंच चुका है। ये वो मुख्तसर मगर इंतहाई मोहतरम काफिला था नाज़रीन कराम, जिसकी बका पर मुसलमानों की बका का दारो मदार था। काफिला सालार, काफिला सालार, रसूलुल्लाह सबसे आगे आगे हैं। पीछे कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक आपके पीछे पीछे बार बार मुड़ के पीछे की तरफ देख रहे हैं। उन्होंने गर्दो गुबार का तूफान उठते देख लिया था तो चेहरे पर कुछ परेशानी के आसार नुमाया हुए अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, कोई हमारे ताकुब में आ रहा है, कोई हमारा पीछा कर रहा है। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, अबू बकर घबराने की कोई जरूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह अकबर। कहते हैं मैंने फिर फाल निकाली। उस वक्त बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी थी कि फाल में क्या रिजल्ट आएगा, उसी को फॉलो करते हुए हमने आगे का डिसीजन लेना है। कहते हैं मैंने फिर फाल निकाली, फाल मेरी मर्जी के खिलाफ निकली। पहले भी फाल मर्जी के खिलाफ थी, मगर 100 सुर्ख ऊंटों का लालच भी कुछ कम नहीं था। कहते मैंने फिर घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़ना चाहा तो इस बार ठोकर नहीं लगी, बल्कि इस मर्तबा घोड़े के पांव घुटनों तक जमीन में धंसते चले गए। अल्लाह अकबर। हज़रत सुराका फरमाते हैं कि अब मेरी हिम्मत टूट गई और मैं समझ गया कि यहाँ कोई गैबी ताकत मोहम्मद की मुहाफिज है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कहते हैं मैंने सदा बुलंद की, ए अल्लाह के नेक बंदे रुक जाइए, मुझसे मेरा माल ले लीजिए, मेरी तलवार ले लीजिए, मेरा घोड़ा ले लीजिए, बस मुझे मुआफ कर दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अरब के इस नामी गरामी बहुत फेमस खोजी थे ये, जब उसकी फरियाद सुनी तो फरमाया, सुराका, ना मुझे तेरा माल चाहिए, ना तलवार चाहिए, ना घोड़ा चाहिए, बस तुझे एक काम करना है और वो ये कि मक्का वालों को ये नहीं बताना कि हमारा रास्ता कौन सा है। सुराका ने इस हुक्म पर अपना सर झुका लिया और अपना घोड़ा
مکہ کی جانب دوبارہ موڑ لیا، ارادہ کر لیا کہ میں واپس جا رہا ہوں، کیونکہ جو غیبی طاقت اس نے وہاں محسوس کی اب وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ سراقہ بن مالک ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، یاد رکھیے، لہٰذا جب واپسی کے لیے مڑنے لگے تو اچانک ان کے ذہن میں خیال آیا، وہ پھر پلٹ کر واپس آئے، پھر عرض کی، اے محمد مصطفیٰ، مجھے یقین تو ہو گیا ہے کہ آپ کا دین ایک دن غالب آنے والا ہے، مجھے ایک امان نامہ لکھ دیجئے، مجھے ایک، اب وہ فیوچر کی پلاننگ کر رہے ہیں کیونکہ ہیں تو ذہین، کہہ رہے ہیں مجھے ایک امان نامہ لکھ دیجئے، جب آپ غالب آئیں گے، جب آپ واپس آئیں گے تو آپ ہو سکتا ہے مجھے نہ پہچانے، تو پھر میں وہ امان نامہ آپ کو دکھا دوں گا۔ رسول اللہ کے حکم پر صدیق اکبر کے غلام عامر بن فہیرہ، یہ وہ 3 لوگ ہیں جن 3 کا قافلہ تھا، آپ تیسرے ہیں، انہوں نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر سراقہ کو امان نامہ لکھ کر دے دیا۔ مکہ مکرمہ واپس پہنچ کر اب وہ یہ واقعہ لوگوں میں بیٹھ کر سنانے لگے کہ میں گھوڑا دوڑاتا تھا مگر وہ ایسی نورانی مخلوقات تھی سامنے کہ میرا گھوڑا زمین میں دھنس جاتا تھا، پھر وہ دعا کرتے تھے تو میرا گھوڑا باہر نکلتا تھا۔ اب ابو جہل یہ باتیں سن کر بڑا پریشان ہو رہا تھا کہ سراقہ کی یہ باتیں سن کر کہیں ایسا نہ ہو کہ پورے کا پورا مکہ مسلمان ہو جائے، کیونکہ اب سراقہ کیا کر رہے ہیں؟ معجزات نبوی بیان کر رہے ہیں، اور رسول اللہ کے معجزات دیکھ کر تو اسی لمحے لوگ کلمہ پڑھ لیا کرتے تھے۔ تو اب یہ سوچ کر اس نے سراقہ بن مالک کے قبیلے والوں سے کہا کہ یہ تمہارا جو سردار سراقہ ہے اس کو سمجھاؤ، اس کی گفتگو کہیں ہمارے خداؤں کو ناراض نہ کر دے اور تم پر کوئی آفت نہ آ جائے۔ سراقہ نے یہ سن کر کہا، ابو جہل، خدا کی قسم، اگر وہ منظر تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا تو تو بھی ان پر ایمان لے آتا۔ ابو جہل یہ سن کر غصے سے پاؤں پٹختا ہوا اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اس واقعے کو ناظرین کرام کئی سال بیت گئے، مکہ فتح ہو چکا ہے، فاتح مکہ کی حیثیت سے داخل ہو رہے ہیں رسول اللہ اپنے ہزاروں صحابہ کے ساتھ۔ غزوات حنین و طائف کے بعد کا منظر ہے، رسول اللہ مومنین میں مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں، تو اس وقت ایک شخص سراقہ بن مالک حاضر ہوا اور وہ امان نامہ، وہ لیٹر پیش کیا جو انہوں نے بہت سال پہلے اپنے پاس محفوظ رکھا ہوا تھا۔ رسول اللہ انہیں دیکھتے ہیں تو شفقت کا مظاہرہ کرتے ہیں، بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس وقت چاہے اسلام قبول نہ کیا ہو، تھا تو عاشق رسول، رسول اللہ اپنے عاشقوں کو پہچانتے ہیں، تو بہت عرصے بعد دیکھنے کے باوجود شفقت سے پیش آئے، اور اس کے باوجود سراقہ بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہیں بھی مال غنیمت میں سے بہت کچھ عطا فرما دیا، کیونکہ آپ کے پاس وہ لیٹر تھا۔ سرکار کا یہ حسن سلوک دیکھ کر سراقہ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور بے ساختہ آپ پکار اٹھے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، میں سوچ رہی ہوں کہ ہمارے پاس وہ لیٹر نہیں ہے، ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے، وہ لیٹر دل میں ہے، اور اس دل میں جو لیٹر ہے اس کا نام ہے عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔